मौलाना मोहम्मद नसरुल्लाह नक्शबंदी हाज़िर खिदमत हूँ। नाम इसलिए मैंने लेना शुरुआत में सही समझा कि बाद लोग फिर मेरा नाम पूछते हैं, तो ये मेरा नाम है। हाज़रात का अमल लेकर हाज़िर हुआ हूँ जो आप सबकी ख्वाहिश के मुताबिक। बाज़ जो आमिलीन हैं वो कहते हैं हम छोटे बच्चों पर या बड़ों पर जो है वो हाज़रात करने के काबिल हैं, लेकिन हम ख़ुद पर जो है वो हाज़रात करना चाहते हैं। अगर हमारे पास बच्चा ना हो या कोई और ना हो तो हम जो है हर सूरत में अपने लिए कोई अमल कर सकें। तो ऐसे हज़रात के लिए मैं बिल्कुल आज अमल लेकर आया हूँ, बिल्कुल गारंटी के साथ। इस अमल में जो चीज़ें हैं, इजाज़त कैसे लेना है और इजाज़त का जो तरीका है बिल्कुल फ़ी सबीलिल्लाह मैं आपको बताऊंगा। और इससे काम लेने का तरीका और इसका चिल्ला करने का तरीका ये मैं सिर्फ़ दे रहा हूँ जो आमिल ख़ुद पर कर सकता है, दूसरे पर भी कर सकता है। जैसे कोई बड़ा शख्स हो, वो कहे कि मैं अपने फ़लाँ जगह पे ये मामलात हुए हैं वो देखना चाहता हूँ या हाज़रात से पूछना चाहता हूँ, ख़ुद सवाल व जवाब करना चाहता हूँ, तो वो भी कर सकते हैं। लेकिन ज़्यादातर ये आमिल जो है अपने लिए इस्तेमाल कर सकता है। तो ये है, इसमें जो है न परहेज़ जलाली है न जमाली है, कुछ भी नहीं है। पंजगाना नमाज आप पाबंदी से पढ़ेंगे और इसी तरह सौम सलात के आप पाबंद हों तो वो शख्स इसको कर सकता है। तो इसमें चिल्ला का जो तरीका है, सबसे पहले मैं आपको इजाज़त लेने का जो है तरीका बताता हूँ। इजाज़त का तरीका ये है कि आप 2 रकात नफिल नमाज नियत करके दिन हो या रात किसी मकरूह वक्त में ना हो, ठीक है, जैसे नमाज के मकरूह औकात होते हैं उसमें ना हो, आप 2 रकात नफिल सलात इस्तिखारा इस तरह पढ़ें कि या अल्लाह अज़्ज़ा वजल, दिल में इरादा करें, कहें ये दिल में कि मैं हाज़रात के इस अमल को करना चाहता हूँ, क्या मुझे इस अमल की इजाज़त है? अगर मैं करूँ मेरे हक़ में बेहतर है। ये साथ ही आप नियत कर लेंगे। अब 2 रकात नफिल आप शुरू कर देंगे, अल्लाहु अकबर कहकर सना पढ़ेंगे, सना के बाद आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, फिर बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अब सूरत फ़ातिहा शुरू करेंगे, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकी यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अब इसको आपने बार बार पढ़ते रहना है, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। आँखें बंद हो, आँखें बिल्कुल बंद हो। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। तो ये आहिस्ते आवाज़ में पढ़ें, यानी आप ख़ुद सुन सकें, दूसरे ना सुने। रात को अगर पढ़ते हैं आप, अगर जहरी आवाज़ से पढ़ते हैं जब भी सही है। दिन को नफिल में जो है आप ज़ोर से तिलावत नहीं कर सकते। बस इसी को तकरार करते रहें। अगर आपको अमल की इजाज़त मिल गई और आपके हक़ में ये अमल करना बेहतर है तो आप क्या करें, आपको क्या होगा कि आप सीधे जानिब घूम जाएंगे, आपका चेहरा घूम जाएगा। तो बस उसी तरफ बाकी इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम, आगे मुकम्मल सूरत, फिर दूसरी सूरत मिलाकर 1 रकात मुकम्मल करें, रुकू करें, रुकू के बाद सजदे, फिर जो है दूसरी रकात को पढ़ें। फिर ये तकरार की ज़रूरत नहीं है, बस जिस तरफ मुँह घूम गया है तो आप उस तरफ नमाज ख़त्म करें और अपने लिए खैर की दुआ करें। तो ये इजाज़त मिल जाएगी, आपके हक़ में बेहतर होगा उसी माह करना, तो आप सीधे जानिब घूम जाएंगे, ठीक है। अगर आप के हक़ में बेहतर नहीं होगा उसी माह ये अमल करना, तो आप उल्टे जानिब घूम जाएंगे। जिस जानिब घूम जाएं बस नमाज मुकम्मल करें। ये हो गया इजाज़त का तरीका। अब आपको इसमें रजत भी नहीं होगा, इजाज़त भी मिल गई आपको। अमल करें बिल्कुल एतक़ाद के साथ, पुरसुकून होकर करें, कोई भी मसला इसमें नहीं आएगा इंशाअल्लाह। अब जो है अमल की तरफ आते हैं। ये अमल 9 चंदी जो जुम्मे रात होता है उस रात को करें, या तो फिर पीर की रात करें या इतवार की रात करें। इस तरह जो अच्छे तारीख हैं उनमें 9 चंदी उसको कहते हैं जो चाँद की शुरुआत तारीख़ में जो ये तारीख़ हो, जैसे पीर का दिन हो, इतवार या फिर जुम्मेरात का, या जुम्मा का भी आप कर सकते हैं। तो ये यानी जुम्मा का, ये चाँद का, चढ़ते चाँद का ये पहले तारीख़ों में, इनमें से कोई 4 तारीख़ों में से एक हो उसमें करेंगे। अब
آپ کیا کریں گے، اول آخر 7 مرتبہ جو ہے وہ درود شریف پڑھیں گے، اول و آخر 7 مرتبہ درود شریف۔ اور صلاۃ التسبیح میں یہ جو نماز تسبیح پڑھتے ہیں ہم 15 شعبان خصوصاً، کوئی ٹائم مقرر نہیں ہے، جیسے حدیث پاک میں تو 2 بجے اپنا زوال ختم ہونے کے بعد آپ پڑھیں گے۔ تو یہ اس میں جو تسبیح پڑھی جاتی ہے، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ میں کوشش کرتا ہوں انٹرنیٹ سے سرچ کر کے اس کا کوئی تسبیح کا جو تصویر ہے وہ میں لگا دیتا ہوں تاکہ پڑھنے میں آسانی ہو۔ 313 مرتبہ اس میں کہا گیا ہے کہ آپ کثرت سے پڑھیں، یعنی کثرت یہ ہے، علماء تفسیر یا وہ حدیثوں کے جو شارحین حدیث وہ لکھتے ہیں کہ کثرت سے مراد اگر کوئی درود شریف یا کوئی وظیفہ کہا گیا ہے تو وہ 313 پڑھ لے تو یہ کثرت کو جو ہے مکمل ہو جائے گی، اس تعداد کو پہنچ جائے گی۔ تو یہ ہے اول آخر 7 مرتبہ درود شریف، اور یہ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، یہ تسبیح آپ نے 313 مرتبہ درمیان میں پڑھنی ہے۔ بس اپنے عمل کے لیے دعا کریں، پھر کامیابی کے لیے 21 دن متواتر یہ عمل باوضو ہو کر قبلہ کی طرف آپ یہ کریں گے۔ بس یہ اب جب عمل مکمل ہو گیا اس کے بعد آپ کو حاضرات کرنے کا طریقہ اب ہم بتائیں گے۔ طریقہ یہ ہے کہ چھوٹے ہو بڑے ہوں، آپ خود پر کرنا چاہتے ہیں، سب سے پہلے اپنے کمرے میں حصار لگا لیں، جس میں کر رہے ہیں، جس جگہ پر کر رہے ہیں وہ پاک ہو نہ پاک نہ ہو، اور حصار بھی کر دیں۔ اگر موکل کا کوئی آپ نے عمل کیا ہوا ہے تابع ہے تو اس کو بولیں کہ میرا حصار کر دیں، ٹھیک ہے، اور مجھے دم بھی کر دیں۔ تو اب حصار سے یہ ہوگا کہ غیر جنات جو ہیں وہ مداخلت نہیں کریں گے۔ اس میں موکل جو حاضر ہوگا اس کو زیادہ تر سفید لباس ہوتا ہے، اس کا پوش جو ہوتا ہے وہ سفید ہی ہوتا ہے، اور اگر سفید نہ ہو تو پھر یہ سبز رنگ کے اس کو کپڑے چادر وغیرہ یہ سب چیزیں ہوں گی۔ تو یہ عموماً آتے ہیں۔ اب اگر آپ وہاں پر جنات نہ ہوں تو اصلی موکل آئے گا تو اسی کپڑوں کے ساتھ آئے گا۔ اگر جنات آئیں گے تو وہ کپڑے بدل کر یا لال رنگ کے پہن کر آ سکتے ہیں، دوسرے رنگ کے کپڑے، کالے رنگ کے کپڑے بھی پہن کر آ سکتے ہیں۔ تو اس لیے جگہ کو جب آپ حصار کر دیں گے تو پھر نہیں ہوگا۔ اچھا، یہ جس کمرے میں کریں اس میں مکمل اندھیرا ہو، یا تو پھر جو ہے سفید چادر یا سبز چادر جو ہے اپنے اوپر ڈال دیں تاکہ آپ کے آنکھوں کی طرف جو ہے روشنی نہ ہو، آنکھیں بند کر لیں۔ پھر یہ اپنے اوپر بھی کریں گے تو اسی طرح اول آخر 3 مرتبہ درود شریف، اور درمیان میں 21 مرتبہ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ صلاۃ التسبیح میں جو تسبیح پڑھی جاتی ہے اس کو پڑھیں گے۔ اب یہ تو ہوا عامل کے اپنے اوپر وہ حاضرات آ جائے گا، اس کو سلام کلام کریں، پھر اس سے اجازت طلب کریں، میرا ایک کام ہے، کریں گے آپ؟ ہاں بول دے تو پھر آپ جو چاہے آپ ان سے معلوم کر سکتے ہیں، وہ آپ کو دکھا بھی سکتا ہے۔ یاد رہے ان کی جو چیزیں ہیں وہ آپ انہیں کسی کو بتانے نہیں ہیں کہ میں حاضرات کرتا ہوں، میں نے حاضرات کا چلہ کیا ہوا ہے، میرے پاس موکل ہے حاضرات کا اور میں خود اس کو دیکھتا ہوں۔ بس یہ اندھیرا اس میں جو ہے یہ لازمی ہونا چاہیے۔ ہمارے جو ہے نا وہ طریقہ کار کے مطابق جو ہم نے اس حاضرات کو کرتے ہوئے دیکھا ہے یا ہم نے جس کو کرایا ہے، تو میرے پاس تو ایک سفید چادر ہوتا ہے جو میں خود پہنتا ہوں، اس کے اوپر وہی ڈال دیتا ہوں اور کمرہ دروازے وغیرہ کھڑکیاں بند کر دیتا ہوں۔ تو یہ سوری کال آ گئی، تو یہ میرے درمیان یار کال بھی تنگ کرتے ہیں۔ اچھا، اب آپ کیا کریں گے؟ ہو گیا۔ اسی طرح اگر کوئی کہے کہ مجھ پر کریں، کوئی بالغ ہو نابالغ، اس پر بھی آپ یہ کر سکتے ہیں۔ یہ حاضرات اس شخص پر نہیں ہوگا جس کا آپریشن ہو چکا ہے، جس کو بچھو نے یا سانپ نے کاٹا ہو، اس پر جو ہے یہ نہیں ہوگا، کتے نے کاٹا ہو اس پر یہ حاضرات نہیں کھلے گا۔ اسی طرح اگر کھلے گا تو کوئی جن آ جائے گا، جس پر جنات کے اثرات ہوں اس پر تو بالکل بھی حاضرات نہ کریں، ٹھیک ہے؟ جس پر عصبی اثرات جنات ہوتے ہیں تو وہ اس پر نہ کریں، کیونکہ اس میں پھر حاضرات بند بھی نہیں ہوتی ہے، ہمارا تجربہ ہے۔ پھر آپ اگر بند نہ ہو تو آیت الکرسی اس پر 3 مرتبہ پڑھ کر دم کر دیں، اور وَلَقَدْ عَلِمَتِ الْجِنَّةُ إِنَّهُمْ لَمُحْضَرُونَ يَا مَعْشَرَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ إِنِ اسْتَطَعْتُمْ أَن تَنفُذُوا مِنْ أَقْطَارِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ فَانفُذُوا لَا تَنفُذُونَ إِلَّا بِسُلْطَانٍ وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ۔ 3 مرتبہ آیت الکرسی اور ایک مرتبہ یہ آیات جو ہے، میں کوشش کرتا ہوں صورتوں کے یا آیتوں کے نام بھی لکھ دوں، یہ کہاں پر لکھے ہوئے ہیں، تو وہ دم کریں گے تو پھر چلا جاتا ہے۔ کیونکہ آپ حاضرات جب بند کرتے ہیں تو آپ کہتے ہیں کہ عامل کہتا ہے چلے جاؤ، یا پھر آپ کہتے ہیں تو وہ خود ہی بول دیتا ہے۔ آپ تو جو سامنے والا ہوگا تو اس کو تو یہی کہیں گے، جو میں کہوں وہ کہتا جائے بس۔
उधर से जो जवाब मिले वो तुम्हें देता जाए। जब तक आपको मुअक्कल सलाम का जवाब ना दे तब तक सलाम करवाते रहे, अस्सलामु अलैकुम, वो जवाब ना दे फिर कहे अस्सलामु अलैकुम, जवाब ना दे फिर कहे अस्सलामु अलैकुम, 3 मरतबा जवाब वो ज़रूर देगा, ठीक है। तो ये करें। अगर वो जवाब ना दे तो 7 मरतबा और ये तस्बीह पढ़ लें, सुबहानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर, ये उस पर दम। यकीनन वीडियो तवील हो रही है, लेकिन ये जो मैंने जो भी बातें कही हैं इसमें सब के सब आपके काम के हैं। ये हाज़रात जब आप करें तो ये सुबह के वक्त से लेकर असर के वक्त तक कर सकते हैं, उसके बाद नहीं कर सकते। जिस दिन बादल हो उस दिन ये हाज़रात ना करें, अपने ऊपर करें, जिस पर भी करें। बाद लोग ये करते हैं कि यानी कि काला कपड़ा वो लेकर उसको मुकम्मल बंद कर देते हैं जिस पर कर रहे हैं हज़रत। तो आप ऐसा ना करें, बस सफ़ेद चादर ही काफ़ी है। मेरे पास तो अपना सफ़ेद होता है, उस पर मैं अच्छा ये आप जो है बिला ज़कात अगर आप कहें कि मैं इसको करना चाहूँ तो आप बिला ज़कात करेंगे मुअक्कल। ये हाज़िरी छोटे बच्चों पर या नाबालिग जिनकी शादी ना हुई उन पर हो तो जाएगा, लेकिन असली मुअक्कल नहीं आएगा, ये मैं बता देता हूँ। अगर जो उसके कपड़े जो हैं सब्ज़ रंग के हों, सफ़ेद रंग के हों, झूठ पे झूठ ही बोलेगा। कोशिश करें अपने कमरे को हिसार में ज़रूर ले लें उस वक्त, या तो फिर जो आमनतु बिल्लाहिल अज़ीम वकफ़रतु बिलजिब्ति वत्तागूति वस्तमसकतु बिलउरवतिल वुस्क़ा लन इन्फ़िसाम लहा वल्लाहु समीउन अलीम ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम अऊज़ु बिकलिमातिल्लाहि ताम्माति मिन शर्रि मा खलक़ या हाफ़िज़ु या हाफ़िज़ु या हाफ़िज़ु या हाफ़िज़ु या हाफ़िज़ु। इस अमल का आमिल कोई है तो उससे आप कीलें दम करवा दें, वो आपको कीलें दम करके देगा। इन्नहुम यकीदून कैदुन व अकीदु कैदा फ़महिलिल काफ़िरीना अमहिलहुम रुवैदा। तो ये आयत 25 मरतबा पढ़कर हर कील पे दम करके देगा। तो 4 कीलें ये दम करेगा। कोशिश करें चारों दिन अलग अलग कील दम करें, एक कोने में लगाएं, एक दिन दूसरे कोने में लगाएं, दूसरे दिन तीसरे दिन लगाएं, चौथे दिन लगाएं, तो वो जिन्नात वहाँ से चले जाएंगे, ये हिसार में आ जाएगा कमरा। अगर ये आपको कोई ऐसा अमल ना मिले तो अल्हम्दुलिल्लाह ये मैं ख़ुद दम करके आपको भिजवा दूंगा। TCS कहें, आप पोस्ट ऑफिस के कहें, तो मैं आपको ये कीलें दम करवा दूंगा। फिर 4 दिन आप इन कीलों को लगाएं। ये इसलिए ताकि जिन्नात जो है वहाँ निकल जाएं। एक दिन में आप नहीं लगा सकते, लगाएंगे तो वो फिर सारे बेचारे मर जाते हैं जिन्नात, फिर उनके रिश्तेदार आपको तंग करने आ जाते हैं या आमिल की तरफ आ जाते हैं। तो ये आम बंदा जिसके पास ये चिल्लाना हो तो वो हरगिज़ भी इन कीलों को दम ना करे। मैं बता देता हूँ, एक कील आपने लगाया तो उस दिन से आपके कमर में दर्द होगी या आपके पाँव में दर्द होगी। दूसरे दिन लगाएंगे, बग़ैर चिल्ले वाली की बात कर रहा हूँ, तो ये कील आपको जो है ना गुर्दों वाले साइड पे तकलीफ़ इस तरह शदीद हो जाएगा कि आप चलने से भी जो है वो रुक जाएंगे। मैं बता रहा हूँ पहले से। तो ये चूँकि हमारा तजर्बा है, हम करते हैं, तो वही मैं आपको सबसे पहले बता रहा हूँ। जो बात समझ ना आई हो या कमेंट्स करके आप हमसे पूछ सकते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगे तो कमेंट्स भी कर दें, लाइक भी कर दें। अगर अच्छी ना लगे तो ना लाइक करें, ना कमेंट्स करें, ना आगे शेयर करें, ठीक है। ना ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, ना ही हमारे चैनल का बेल आइकन बटन दबाएँ। जो कहते हैं फ्रॉड है, ये है, कुछ भी नहीं है, मैं उनसे गुजारिश करूँगा खुदारा अपना वक्त ज़ाया ना करें, हमारे वीडियोज़ ना देखें। एतकाद रखते हैं यकीन कामिल के साथ आप ये अमल करें। मैंने आपको इजाज़त का तरीका बता दिया है जो हमारे नक्शबंदी सिलसिले में मुझे जो मिला हुआ है। बहुत लोगों को कामयाबी मिली है अल्हम्दुलिल्लाह। बस औक़ात में किसी को वजीफ़ा भी पढ़ने के लिए देता हूँ, इस्तिखारा करता हूँ, अगर इजाज़त मिल जाता है तो उसको दे देता हूँ। आप यकीन करें वो कामयाब हो जाता है। जिसके लिए इजाज़त नहीं मिलता मैं उसको अगर अमल अच्छे से अच्छा भी दे दूँ वो काम नहीं करता। इजाज़त के बगैर कोई अमल काम नहीं करता। तो अपने दुआओं में याद रखिएगा। लोगों की तरफ जो है बात तो को छोड़ें, उनकी तरफ कान ना धरें, अपने काम से काम रखें। अल्लाह आपको कामयाबी अता फरमाए। बस इसके बातों को राज में रखें, आप दोनों जहान में कामयाब होंगे। गैर शरई काम हरगिज़ भी मुअक्कल से ना करें। अगर ये कहे कि आप उससे कहें कि फ़लाँ मरीज़ को दम करना है तो वो टाइम वगैरह बता दे तो वो दम भी कर देंगे। आप उसको नाम बता दें कि फ़लाँ शहर में रहता है, ये उसका नाम है, इसको ये मर्ज़ है, दम कर दें तो वो कर देगा। अगर वो कहे कि मैं फ़लाँ चीज़ वापस करता हूँ, टाइम देगा आपको, बस वो उसके मुताबिक वो वापस कर देगा। आप शोशा ना बताएं, किसी को ना बताएं कि मैं भाई ये चीज़ें कर रहा हूँ, मेरे मुवक्किलात ने ये वापस कर दिया है। बिल्कुल भी इनकी चीज़ों को सीक्रेट रखें, इंशाल्लाह आप कामयाब हैं। जिस दिन से आपने जो है लोगों के सामने शुरू कर दिया बोलना, तो फिर उस दिन से समझे कि आप इसमें कामयाब नहीं होंगे। जब आपने चिल्ला कर लिया उसके बाद आप नमाज का पाबंद रहें, ठीक है।
یہ ہے بس، اور کچھ بھی اس میں نہیں ہے۔ اب آپ کیا کریں گے، اس میں ایک تو خوشبو زیادہ تر لگائیں، اس سے جنات جو ہیں وہ آپ کی طرف مسخر ہوتے ہیں۔ اسی طرح آپ سورہ جن جو ہے روزانہ تلاوت کریں، رات کو 1 مرتبہ، اس طرح یہ آپ سے محبت کرنے لگیں گے، آپ کو تنگ بھی نہیں کریں گے، آپ کو سچی چیزیں بتائیں گے، اور خود سے بھی کبھی کبھار آپ کو وظائف بتا دیا کریں گے۔ کوئی بھی کام آپ کسی کا ان کے ذریعے کروا سکتے ہیں، اگر وہ مان جائے تو وہ کر دیں گے۔ ناجائز کام ہرگز بھی سے نہیں کروائیں گے، آئندہ یہ آپ سے نفرت کرے گا ناجائز کام کی صورت میں۔ تو یہ ساری چیزیں میں نے آپ کو عرض کر دی ہیں، بس یہ کریں۔ ہمارا واٹس ایپ نمبر ہے 0344 64 85 971۔ تو عمل کے مطابق جو بھی آپ پوچھیں گے، عمل کے متعلق وہ کمنٹس میں پوچھیں تاکہ دوسروں کو فائدہ ہو۔ باقی اگر کوئی اور مسئلہ ہے تو آپ ہم سے واٹس ایپ پہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ اگر کال نہ اٹھاؤں یا لائیو چلا رہا ہوں تو اس وقت آپ برائے مہربانی ہمیں تنگ نہ کریں، لائیو کٹ جاتی ہے۔ آج شام انشاءاللہ عز و جل، آج دن کو 1:03 پر ہم کاٹ کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں، تو آپ اس میں لازمی شرکت کریں۔ لیکن خیر یہ ویڈیو تو دیر سے اپلوڈ ہوگی، میں نے بول دیا، لیکن یہ ویڈیو تو دیر سے اپلوڈ ہوگی 3:30 بجے۔ آخری بات جو میں بول گیا ہوں، اس عمل کو آپ روزانہ بعد نماز عشاء، جب آپ یہ عمل کر چکے مکمل، تو آپ روزانہ عشاء نماز کے بعد 21 مرتبہ اس کو پڑھیں گے، اول آخر 3 مرتبہ درود شریف یا 7 مرتبہ۔ تو یہ آپ لازمی کریں گے، تو یہ تاکہ عمل کا اثر آپ کے پاس باقی رہے۔ کسی اولیاء اللہ کے مزار پر جائیں تو وہاں پر ایصال ثواب کریں، تو اس موکل کو بھی جو ہے ایصال ثواب کریں، تاکہ یہ جو ہے آپ کی طرف مائل ہو، اپنے روح کو بھی ایصال کریں۔ تو یہ میں نے آخری 2 چیزیں تھیں وہ بھول گیا تھا، تو آپ کو بتا دیے ہیں ابھی۔ تو یہ اس سے آپ کے عمل کا اثر رہے گا۔ بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ عشاء کے بعد فوراً ایک اور عمل کرنا ہوتا ہے، تو وہ جو ہے اس کی مداومت پھر کیسے کریں؟ تو ان کے لیے پر یہ ہے کہ ظہر کی نماز کے بعد، اگر آپ ظہر کے بعد نہیں کر سکتے تو دن میں جو ہے آپ کوشش کریں فجر کے بعد۔ فجر کے بعد بھی اگر نہیں ہو سکتا تو آپ دن میں کسی بھی ٹائم ایک ٹائم رکھ لیں، اس میں آپ روزانہ اس کا جو ہے مداومت کریں 21 مرتبہ، اول آخر 3 مرتبہ یا 7 مرتبہ درود شریف کے ساتھ۔ انشاءاللہ یہ عمل آپ کے کنٹرول میں رہے گا۔ تو یہ صلاۃ و تسبیح میں جو تسبیح پڑھی جاتی ہے، یہ اسی تسبیح کا میں آپ کو آج عمل بتا چکا ہوں۔